अगर ये वीडियो आपके सामने आई है तो ये अल्लाह ताला की तरफ से आपके लिए एक ख़ास इशारा है। कभी कभी इंसान के दिल में कोई ख्वाहिश, कोई ख्वाब या कोई मकसद ऐसा जागता है कि वो हर लम्हा उसी के ख्याल में खोया रहता है। दिल कहता है कि बस यही चीज़ चाहिए, यही मेरा नसीब हो, यही मेरा हासिल हो। और जब तुम्हारा यकीन इतना पुख्ता हो जाता है कि तुम दिल से कहो मुझे यकीन है ये ज़रूर मेरा होगा, तब अल्लाह के यहाँ वो यकीन एक दुआ बन जाता है। याद रखो, अल्लाह को तुम्हारी शिद्दत, तुम्हारी सच्चाई और तुम्हारा यकीन सब नज़र आता है। अगर तुम्हारी नीयत साफ हो, दिल सच्चा हो और यकीन मजबूत, तो वो तुम्हें वही देगा जो तुम मांग रहे हो। चाहे सारी दुनिया कहे कि ये नामुमकिन है, अल्लाह के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं। वो चाहे तो पहाड़ हिला सकता है, समंदर चीर सकता है और तुम्हारे हक में वो कर सकता है जो तुम्हारे ख्वाबों से भी बड़ा हो। तुम अपनी चाहत को दुनियावी चीज़ समझकर कम ना समझो। रिस्क, कामयाबी, प्यार, इज्जत, ये सब भी अल्लाह के इख्तियार में है। अगर तुम किसी चीज़ की सच्ची नीयत से दुआ मांगते हो तो अल्लाह उसे तुम तक, दुनिया तुम्हें कहेगी कि छोड़ दो, ये मुश्किल है, ये नसीब में नहीं, मगर तुम अपने दिल की आवाज़ सुनो, वो तुम्हें हारने नहीं देगी। यकीन करो कि अल्लाह तुम्हें खाली नहीं लौटाएगा। कभी कभी वो तुम्हें गिरा कर उठाता है, तुम्हें इंतज़ार में रखता है ताकि जब वो तुम्हें दे तो तुम शुक्र से रोने लगो। यकीन का मतलब बस ये नहीं कि तुम दुआ करो और भूल जाओ, बल्कि ये कि तुम दुआ करो, मेहनत करो और दिल से मानते रहो कि एक दिन तुम्हें वो ज़रूर मिलेगा। चाहे वो कामयाबी हो, मोहब्बत हो या सुकून, अगर वो तुम्हारे हक में बेहतर है तो अल्लाह सारी दुनिया के निज़ाम बदल कर भी तुम्हें वो देगा। बस अपने दिल में ये ईमान जिंदा रखो, मेरा रब वो कर सकता है जो किसी के बस में नहीं। अगर उसने पहाड़ अपनी जगह से सरका दिए तो मेरी दुआ पूरी करना तो उसके लिए लम्हे का काम है। तुम बस अपने यकीन को कमज़ोर ना होने दो, क्योंकि दुआ तभी असर करती है जब दिल में ये यकीन हो कि मुझे पता है मेरा रब देगा और ज़रूर देगा। जब तुम्हारे दिल में यकीन पुख्ता हो जाता है तो अल्लाह खुद तुम्हारे लिए रास्ते बनाना शुरू कर देता है। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुवा हस्बुहु, और जो शख्स अल्लाह पर भरोसा करे तो अल्लाह उसके लिए काफ़ी है। सूरह अल तलाक 3। ये आयत अपने अंदर एक समंदर जैसा सुकून रखती है। अल्लाह कहता है कि अगर तुमने मुझ पर भरोसा कर लिया तो फिर तुम्हें किसी चीज़ की फ़िक्र नहीं होनी चाहिए। चाहे दुनिया तुम्हारे खिलाफ हो, हालात तुम्हें तोड़ दे, दरवाजे बंद हो जाए, मगर अगर तुम्हारा यकीन मुझ पर है तो मैं तुम्हारे लिए ऐसे दरवाजे खोल दूंगा जिनके बारे में तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया, अगर तुम अल्लाह पर वैसा ही भरोसा करो जैसा करने का हक है तो तुम्हें वैसा ही रिज़्क़ दिया जाएगा जैसा परिंदों को दिया जाता है, जो सुबह खाली पेट निकलते हैं और शाम भरे पेट लौटते हैं। तिरमिज़ी। ये हदीस हमें याद दिलाती है कि अल्लाह पर भरोसा सिर्फ अल्फाज से नहीं होता बल्कि दिल के सुकून से होता है। परिंदे सुबह अपने घोंसले से निकलते हैं, उन्हें नहीं पता रिज़्क़ कहाँ से मिलेगा, मगर वो यकीन के साथ उड़ते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि अल्लाह खाली नहीं लौटाएगा। ऐसा ही यकीन अगर इंसान के दिल में आ जाए तो ज़िंदगी बदल जाती है। तुम्हारे कदम डगमगाते नहीं, तुम्हारे फैसले कमज़ोर नहीं पड़ते, तुम्हारा दिल मायूस नहीं होता, क्योंकि तुम जानते हो कि मेरा रब जिंदा है, सुनने वाला है और कभी नाहक नहीं करता। अक्सर हम अपनी दुआओं को रद्द समझकर अफसुर्दा हो जाते हैं, मगर हकीकत यह है कि अल्लाह कभी दुआ रद्द नहीं करता। या तो वो फ़ौरन कबूल कर लेता है या उसे उस वक्त के लिए रख लेता है जब वो हमारे लिए बेहतरीन हो, या फिर उसके बदले में कोई बड़ी मुसीबत टाल देता है। ये सब यकीन वालों के लिए है। कभी तुम दिल से दुआ मांगो और फिर दिल में खुद से कहो, मुझे पता है ये ज़रूर पूरी होगी। यही ईमान है। जब तुम अल्लाह से मांगते हो तो तुम्हारा काम सिर्फ दुआ करना और यकीन रखना है, बाकी सब उसका काम है। तुम्हें नहीं पता कि वो तुम्हारी दुआ को कहाँ सुन रहा है, किस लम्हे कबूल कर रहा है और किस जरिए से तुम तक पहुँचा रहा है। याद रखो, अल्लाह वो रब है जो मछली के पेट में यूनुस की दुआ सुनता है, आग में इब्राहीम को ठंडक देता है, दरिया में मूसा के लिए रास्ता बनाता है और तन्हाई में तुम्हारे दिल की फरियाद सुनता है। अगर वो उन सब के साथ था तो तुम्हारे साथ क्यों नहीं होगा। बस अपने दिल का यकीन जिंदा रखो, अपनी दुआ को बार बार दोहराते रहो और अपने रब से यही कहो,
اے اللہ، مجھے نہیں پتا کیسے، کب اور کہاں، مگر مجھے یقین ہے تو ضرور دے گا، کیونکہ تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ اور جب وہ لمحہ آئے گا جب تمہاری دعا حقیقت بن جائے گی، تو تمہارا دل خود کہے گا، واقعی میرا یقین ضائع نہیں گیا، میرا رب سن رہا تھا۔ زندگی میں کچھ دعائیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم برسوں مانگتے ہیں، کبھی آنکھوں میں آنسو لیے، کبھی سجدے میں خاموش رہ کر۔ وقت گزرتا ہے، لوگ بدل جاتے ہیں، مگر وہ ایک دعا، وہ ایک چاہت دل کے کسی کونے میں ویسی ہی رہتی ہے۔ تم چاہتے ہو کہ شاید کبھی وہ مل جائے، کبھی حالات بدل جائیں، کبھی نصیب مہربان ہو جائے، مگر یقین رکھو جو چیز تمہارے لیے لکھی گئی ہے وہ تم تک ضرور آئے گی، چاہے ساری دنیا کیوں نہ بدل جائے۔ اللہ ہر چیز کو وقت کے حساب سے چلاتا ہے، تبھی تم جلدی میں ہوتے ہو، مگر وہ تمہیں تھوڑا انتظار کرواتا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ تم ابھی اس نعمت کو سنبھالنے کے قابل نہیں۔ وہ تمہیں تیار کرتا ہے، تمہارے صبر کو آزماتا ہے، تمہارے دل کو مضبوط بناتا ہے، تاکہ جب وہ چیز تمہیں دے تو تم اس کی قدر سمجھ سکو۔ دنیا میں کوئی دعا ضائع نہیں جاتی، تمہاری ہر التجا، ہر آہ، ہر رات کی خاموش فریاد اللہ کے پاس محفوظ رہتی ہے۔ وہ سنتا ہے چاہے تم لفظوں میں نہ کہو۔ کبھی تم محسوس کرتے ہو کہ تمہاری دعائیں سنی نہیں جا رہی، مگر حقیقت میں وہ تمہارے حق میں وقت کے بہترین لمحے کا انتظار کر رہی ہوتی ہے۔ زندگی کے سفر میں کبھی ایسا لمحہ آتا ہے جب سب کچھ رک سا جاتا ہے، تمہیں لگتا ہے کہ اب کچھ نہیں بچے گا، مگر ٹھہرو، یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب اللہ تمہارے لیے نیا راستہ بناتا ہے، تمہارے لیے وہ دروازہ کھولتا ہے جس کے بارے میں تم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا۔ کچھ لوگ تمہاری زندگی سے چلے جاتے ہیں، کچھ خواب ادھورے رہ جاتے ہیں، مگر وہ ادھورا پن ہی کبھی تمہیں اللہ کے قریب لے آتا ہے۔ تم سمجھنے لگتے ہو کہ اصل سکون کسی انسان، کسی خواہش یا کسی چیز میں نہیں، بلکہ اللہ کے فیصلے پر راضی ہونے میں ہے۔ تم بس چلتے رہو، مانگتے رہو، یقین رکھتے رہو۔ اگر تمہارے دل میں وہ بات، وہ خواہش یا وہ شخص اب بھی زندہ ہے، تو یہ خود ایک نشانی ہے کہ تمہارے نصیب میں ابھی کچھ باقی ہے۔ اللہ کبھی تمہیں ایسی چیز کا احساس نہیں دلاتا جس کا تم سے کوئی تعلق ہی نہ ہو۔ وہ دل میں وہی ڈال دیتا ہے جس کے لیے کہیں نہ کہیں کوئی امکان ہوتا ہے۔ تو بس اپنے یقین کو کمزور نہ ہونے دو۔ وقت تمہارے خلاف نہیں، وقت تمہیں تمہارے حصے کی چیز کے قریب لا رہا ہے، اور جب وہ لمحہ آئے گا تو تمہیں احساس ہوگا کہ اللہ نے تمہیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑا، بس تمہیں تیار کر رہا تھا اس چیز کے لیے جو تمہاری دنیا ہمیشہ تمہیں آزمائے گی۔ لوگ تمہیں روکیں گے، تمہیں نیچا دکھانے کی کوشش کریں گے، کچھ تم سے کہیں گے کہ تمہارے خواب بڑے ہیں، کچھ ہنس کر بولیں گے کہ تم نہیں کر سکتے، تمہاری صلاحیتوں پر شک کیا جائے گا، تمہارے جذبے کو کمزور کرنے کی کوشش کی جائے گی، مگر یاد رکھو، اگر تم لوگوں کی باتوں پر یقین کرو گے تو اپنے آپ پر سے یقین کھو دو گے۔ تمہیں بس ایک بات ہمیشہ یاد رکھنی ہے، اللہ کے حکم کے بغیر ایک پتا بھی اپنی جگہ سے نہیں ہلتا۔ تو پھر لوگ کیا ہیں؟ وہ کچھ نہیں کر سکتے جب تک اللہ نہ چاہے۔ تمہارے لیے جو لکھا گیا ہے وہ تمہیں ضرور ملے گا، نہ کسی کے روکنے سے رکے گا، نہ کسی کے بولنے سے چھنے گا۔ اللہ تمہیں اتنا ہی دیتا ہے جتنا تم اس پر بھروسہ رکھتے ہو۔ اگر تم دل سے یقین رکھو کہ میرا رب میرے ساتھ ہے، تو دنیا کی کوئی طاقت تمہیں ہرا نہیں سکتی۔ لوگ تمہیں بدلنے کی کوشش کریں گے، تمہارے خوابوں پر شک کریں گے، مگر تمہیں اپنے یقین پر قائم رہنا ہے۔ کامیابی ان کے حصے میں نہیں آتی جو سب کی سنتے ہیں، بلکہ ان کے حصے میں آتی ہے جو اللہ سے بات کرتے ہیں۔ تم بس محنت کرتے رہو، دعا مانگتے رہو، اور دل میں یہ ایمان رکھو کہ میرا رب سب کچھ کر سکتا ہے۔ لوگ صرف باتیں کر سکتے ہیں، فیصلے نہیں۔ فیصلہ تو صرف اللہ کا ہوتا ہے، اور جب اللہ فیصلہ کرتا ہے تو کوئی انسان، کوئی حالات، کوئی رکاوٹ تمہارے راستے میں کھڑی نہیں رہ سکتی۔ بس اپنے یقین کو زندہ رکھو، کیونکہ اللہ کے ساتھ ہو تو کچھ ناممکن نہیں۔